नाज़रीन, इस्लामाबाद में ये जो वकला एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं, ये पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक सबसे बड़ा फड्डा डलने वाला है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो बार के सदर हैं वाजिद गिलानी, उसने इस्लामाबाद के जितने भी नामवर वकला हैं उनमें नईम हैदर पंजोता हैं, सलमान सफदर हैं, ईमान मज़ारी हैं, हादी चट्ठा हैं, इसके अलावा और भी कुछ वकला हैं, उनके खिलाफ दहशत गर्दी का पर्चा कटवा दिए। नाज़रीन, ये वकला के दरमियान लड़ाई क्यों हुई कि आप सुन के हैरान हो जाएंगे। यही जो लड़ाई है ये पूरे पाकिस्तान का नक्शा बदलने वाली है। कैसे, तफसीलात शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इमरान खान के खिलाफ इतनी बड़ी एक चाल चली जा रही है जिसके बारे में किसी को कोई कंसर्न नहीं है, कोई इसके बारे में सोच ही नहीं रहा। ये कहानी क्या है और इमरान खान की जान को किस चीज से खतरा है, ये भी बताऊंगा मैं आपको सबूतों के साथ आज के प्रोग्राम में। और अली अमीन गंडापुर ने एक मरतबा दोबारा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दी है और कहा है जी कि जो पेशावर में जलसा हो रहा है आप सब लोग वहां पे आ जाएं। अल्लाह के बंदे, पेशावर में जलसा करने से क्या होगा, वहां पे तो हुकूमत भी आपकी है। अब वो लोग जो इस्लामाबाद आए थे उनको तो आप वापस ले गए। नाज़रीन, ये जो नई ट्रक की बत्ती है अली अमीन गंडापुर की, इससे आपने कैसे बचना है ये भी मैं बताऊंगा आपको आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। नाज़रीन, सबसे पहले इस्लामाबाद के हालात शामिल करते हैं। हुआ कुछ यूं कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो वकला हैं वो आमने सामने इकट्ठे हो गए और एक तरफ वो वकला हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या एंटी एस्टेब्लिशमेंट वकला हैं और दूसरी तरफ वो वकला हैं जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, ये पाकिस्तान की जो जुडिशरी हिस्ट्री है इसमें पहली मरतबा ये हो रहा है कि जो मेजॉरिटी ऑफ लॉयर्स हैं, जो वकला की ज्यादा तादाद है, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ी है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो सदर है वाजिद गिलानी, उसने जितने भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट वकला हैं उन सब पे एक FIR करवा दी है दहशतगर्दी की। और इसमें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब हैं उनकी मुशावरत भी शामिल है। आप जरा ये नाम सुने, आपको अंदाजा हो जाएगा कि हो क्या रहा है। जो FIR हुई है उसमें ईमान मज़ारी, अब ईमान मज़ारी का इमरान खान या फिर इस सारे केस के साथ क्या लेना देना था, ये एक सवालिया निशान है। ईमान मज़ारी का जो शोहर है हादी चट्ठा, वो भी इसमें शामिल है। मुस्तफीन काज़मी एक वकील है, आपको याद होगा, वो जिनका फड्डा हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इससे पहले भी। अच्छा, वो इसके अलावा नईम हैदर पंजोता, सलमान सफदर, ये वो वकला हैं जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट कंसीडर होते हैं और इनमें से कुछ वकला ऐसे भी हैं जो इमरान खान के केसेस को देख रहे हैं। नाज़रीन, हुआ क्या, मैं अब आपको एक बड़ी कहानी सुनाने जा रहा हूं, अंदर की खबर बताने जा रहा हूं। पिंडी के हमारे सोर्सेज ने हमें बताया कि ये जो वाजिद गिलानी है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का सदर है, जिसके कहने पे या जिसकी मुद्दत में ये FIR करवाई गई है, इसकी पिंडी में एक ताकतवर शख्सियत के साथ मुलाकात हुई और वो जो ताकतवर शख्सियत है उसका तल्लुक पिंडी से ही है। पिंडी से मुराद आप खुद समझ जाएं, कहीं हमारे खिलाफ भी FIR ना हो जाए। तो पिंडी में ये मुलाकात हुई। उस मुलाकात में ये प्लान किया गया कि ईमान मज़ारी काबू नहीं आ रही, हादी चट्ठा काबू नहीं आ रहा, सलमान सफदर को उठाया भी गया, उसके बाद भी वो काबू नहीं आ रहा। नईम हैदर पंजोता टीवी चैनल पे बैठ के हमारी जो है वो बखिए उधेड़ रहा है, तो इन सबको कंट्रोल किया जाए। उन्होंने कहा इन सबको इकट्ठा करो, प्लान बनाया गया और फिर उसके बाद ये सारे का सारा वाकया हो गया। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ, मेरी पंजाब के मुख्तलिफ वकला से आज बातचीत हो रही थी और वो उनमें इंतहाई इस्तराब पाया जाता है। वो कहते हैं यार कि ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का सदर है, ये तो अपने ही वकला के खिलाफ इसने FIR करवा दी एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे, तो इसको हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, मैं आपको बता रहा हूं, हुकूमत ये जो गलतियां कर रही है ना, ये पूरे का पूरा जो निज़ाम है ये हवा में मुअल्लिक है, इनके पांव जमीन पे नहीं है। और जब इस तरह का चोरी का निज़ाम हो तो उनको एक तेज हवा का झोंका भी उस निज़ाम को बहा के ले जाता है, उड़ा के ले जाता है। और अब मैं आपको बताता हूं होने क्या वाला है। ये जो लड़ाई झगड़ा फसाद इस्लामाबाद से शुरू हो रहा है, इसको लेके दीपालपुर बार के जो सदर हैं वो, इसके अलावा लाहौर बार के सदर जो हैं वो, इसके अलावा शेखुपुरा, कसूर, मुल्तान, फैसलाबाद, बिहाड़ी, इवन के पूरे पंजाब की जो बार कौंसल्स हैं वो मुतहर्रक हो गई हैं। और उन्होंने कहा है कि अगर इसी तरह ये निज़ाम चलता रहेगा तो वो दिन दूर नहीं है जब एक वकील की हालत भी बिल्कुल वैसी हो जाएगी जैसी कि डॉक्टर्स बेचारों की हो गई है। ना वो एहतजाज कर सकते हैं, ना वो सड़क पे आ सकते हैं, ना ही वो अपनी कोई बात मनवा सकते हैं। बहुत जल्द वकला के साथ भी ऐसा ही होने वाला है। एक आम जो कांस्टेबल होगा वो वकील की काली टाई से पकड़ेगा और उसको थाने में, जेल में डाल देगा। तो अब वकला जो हैं वो इंतहाई कंसर्न्ड हैं। वो कहते हैं अगर इस तरह चलता रहा तो हमारी तो जो है वो आत्मा रुल जाएगी। अब उन्होंने एक बड़ा प्लान किया और उन्होंने कहा है कि जी हम इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे और हम देखते हैं
کہ کون ہمارے راستے میں آتا ہے. میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں, جس نے بھی یہ سازش کی ہے نا, یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کونسل کا جو صدر ہے نا واجد گیلانی, اس نے جو غلطی کر دی ہے یہ اب حکومت کے گلے پڑنے والی ہے. یہ بریکنگ نیوز ہے جو بیفور ٹائم میں آپ کو دے رہا ہوں. میں نے آپ کو پروگرام کے آغاز میں بتایا تھا عمران خان کے خلاف سازش کا. ناظرین آپ ذرا غور کریں, 700 دن سے زیادہ ہو گئے عمران خان کو جیل میں. عمران خان کو بالکل سارے قیدیوں سے ہٹ کے رکھا گیا. 3-4 دن کے بعد فیملی سے ملاقات ہوتی ہے, کچھ دنوں کے بعد وہاں پہ وکلا جاتے ہیں, ان سے ملاقات ہوتی ہے. اٹ مینز دیٹ عمران خان کی زندگی میں کوئی بھی ایکٹیویٹی نہیں ہے سوائے جیل کے. آپ نے اس بات کو بڑی غور سے سننا ہے اور آپ نے اس کے اوپر غور کرنا بھی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. جس طرح وہ کہتے ہیں نا سلو پوائزننگ, عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا گیا اور قید تنہائی اٹ سیلف از اے سلو پوائزننگ. عمران خان کی یہ سسٹم جان لینے کی کوشش کر رہا ہے. ناظرین 3 سال ہے عمران خان کو جیل میں. عمران خان کی لائف میں کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے سوائے جیل کے. آپ امیجن کریں جو آپ کا یہ جو باڈی کا سٹرکچر ہے, جو سسٹم ہے, یہ آٹومیٹکلی بریک اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ جو آپ کا مائنڈ ہے یہ ڈائیورٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جب یہ آپ کا دماغ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے تو پھر آٹومیٹکلی وہ جو ایفیکٹ ہے وہ آپ کی پوری باڈی پہ آتا ہے. کوئی بندہ اس طرف توجہ دے رہا ہے کہ عمران خان کو 3 سال ہے جیل میں, عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی بات ہی نہیں کر رہے. عمران خان صحت مند ہے, طاقتور ہے, بہادر ہے, لیکن کیا عمران خان اس طرح سے جیل میں, جو عمران خان کی زندگی کے 2 سال تو ضائع ہو گئے, 3 ضائع ہو رہا ہے, اور کتنے سال ضائع ہونے ہیں عمران خان کے. ناظرین جس بندے نے بھی یہ سازش کی ہے نا وہ عمران خان کی جان لینا چاہتا ہے, اور اس سازش میں حکومت بھی شامل ہے, اس سازش میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے, اور اس سازش میں وہ تمام طاقتور لوگ شامل ہیں جنہوں نے عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ کروایا, جو عمران خان کو 3 سال سے جیل میں بند کیے ہوئے ہیں, جنہوں نے عمران خان کے اوپر 300 سے زائد FIR درج کروائی ہیں. اب اگر آپ کو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہی تو پھر اللہ کا حکم ہے. علی امین گنڈا پور کو دیکھ لیں. میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد میں ایک موومنٹ بن گئی تھی. ہم نے دیکھا کہ انڈونیشیا میں وہ ایک بندے کو وہاں کی مقامی پولیس نے فائر مارا, گولی ماری, تو لوگ سڑکوں پہ نکل آئے, انہوں نے حکومت کے خلاف کو کر دیا. سملرلی ابھی ریسنٹلی ہم نے نیپال کے خلاف دیکھا, ایک اسٹوڈنٹ کو گولی ماری, پورے کا پورا ملک انہوں نے اڑا کے رکھ دیا, بدل کے رکھ دیا. اسی طرح سے بنگلہ دیش میں ہم نے دیکھا, اسی طرح سے سری لنکا میں ہم نے دیکھا. او بھائی اسلام آباد میں بقول پاکستان تحریک انصاف کے گولی چلی, لوگوں کی لاشیں گریں, اور علی امین گنڈا پور صاحب وہاں پہ پھر ہو گئے. اب یہ کہہ رہے کہ آپ پشاور میں آئیں, میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کروں گا, جلسہ کروں گا. او بھائی پشاور میں جلسہ کرنے کا کیا فائدہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو؟ 2 کروڑ لوگ اکٹھا کر لیں گے, ایک میسیج دینا ہے, وہ تو ابھی بھی آپ اسٹیبلشمنٹ کو دے سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام لوگ جو عہدے انجوائے کر رہے ہیں, جو سیٹیں انجوائے کر رہے ہیں, جو مختلف جو ہے وہ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, ان کو عمران خان کی کوئی فکر نہیں ہے. اگر ان کو عمران خان کی فکر ہوتی تو یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوتے, عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہوتے, لیکن نہیں ہے. اب ہونے کیا والا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں. عمران خان اس چیز پہ کنونس ہو گیا کہ یہ جو نظام ہے یہ اس طرح سے نہیں چل سکتا. عمران خان کیا کر رہا ہے؟ عمران خان نے جس طرح سے ابھی قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دیا, اسمبلی سے استعفے دے کے, عمران خان دوبارہ پھر سڑکوں پہ آنا چاہ رہا ہے. اور اگر یہ تمام لوگ بھی عمران خان کو چھوڑ جائیں گے تو چھوڑ جائیں, یہ اسی لیے MP MNAs ہیں کیونکہ ان کے نام کے ساتھ عمران خان لگا تھا. ورنہ تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے عمران خان کا جو نشان تھا بلے کا وہ لے لیا, اور 1000 لوگوں کو 1000 نشان الاٹ کیے گئے, لیکن ووٹ لوگوں نے عمران خان کو ایسے ڈالے. ناظرین کہا جا رہا ہے کہ جو یحییٰ آفریدی صاحب ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ پرو میکس ثابت ہو رہے ہیں, اور عدالتوں میں وہ کام جو قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا وہ موصوف یحییٰ آفریدی صاحب کی موجودگی کی وجہ سے بڑی آسانی سے نکالے جا رہے ہیں. اور جو طارق محمود جہانگیری کا جو فیصلہ ہے, کیس ہے, وہ بھی آئینی بینچ کو دے دیا جائے گا, اور آئینی بینچ کیا فیصلہ کرے گا یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. اٹ مینز دیٹ یحییٰ آفریدی کچھ بھی نہیں ہے سوائے ایک فیسیلیٹیٹر کے, جو کہ اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے چکر میں اس ملک کے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا رہا ہے. رانا احسان صاحب جو کہ گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو ہیں, ایک پروگرام میں بیٹھے ہوئے کہہ رہے تھے اس ملک کی عدلیہ کا آخری 10 نمبروں میں سے 1 نمبر ہے. تو بھائی جان اس ملک کی عدلیہ کا یہ جو آخری 10 نمبروں میں سے 1 نمبر ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار آپ ہیں, یہ حکومت ہے, یہ سیاستدان ہیں جنہوں نے اپنی فیسیلیٹیشن کے لیے ان تمام عدالتوں کو آج تک استعمال کیا. بھٹو کو سزائے موت دے دی, 50 سال کے بعد کہا جی وہ تو سزائے موت غلط تھی. ججز جو ہیں وہ اس چیز کے لیے ذمہ دار ہیں.
آپ میرے اس میسج کو، میرے اس کلپ کو نا آپ ریکارڈ کر کے رکھیں، یہاں سے تبدیلی آنی شروع ہونی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔